व्यूअर्स, वेरी वार्म वेलकम दिस शो। मैं हूं कामरान शाहिद। आप अपनी आवाज़ से हमें हमेशा आगाह कर सकते हैं फ्रंट लाइन कामरान के ट्विटर अकाउंट के ऊपर। पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में इस वक्त जो है, पूरी दुनिया में तो अल्ताफ हुसैन साहब का नाम इसलिए चल रहा है कि लंदन के अंदर जो हेयरिंग थी आज वो हुई, बड़ी अहम और दिलचस्प केस है स्कॉटलैंड यार्ड का। और उसका एंड ये हुआ कि एक तरफ इम्कान ये था कि शायद खुदा न खास्ता फर्द जुर्म आयद हो जाए अल्ताफ साहब पे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और उनको जमानत में तोसी होगी उनकी फरवरी तक। इस पर जरूर बात करेंगे, उसकी इम्प्लीकेशंस क्या है एमक्यूएम के लिए। इसके अलावा रजा रबानी साहब जो है, उनकी बड़ी इंटरेस्टिंग रूलिंग आई है एमक्यूएम के इस्तीफों के ऊपर। वो जितनी डिसअपॉइंटिंग उनकी अपनी परफॉर्मेंस है एज अ चेयरमैन सेनेट, इसके ऊपर जो क्रिटिक्स कह रहे हैं इस रूलिंग के ऊपर, उससे बड़ा सवाल उन्होंने एमक्यूएम के लिए खड़ा कर दिया जब उन्होंने उनके इस्तीफों को डाउटफुल कर दिया। वो ये कह रहे हैं कि शायद दबाव के तहत जो है एमक्यूएम ने इस्तीफे दिए, यानी इन अदर वर्ड्स वो एमक्यूएम के जो मेंबरान हैं उन पर ये इल्जाम लगा रहे हैं कि वो किसी खौफ या किसी दबाव के नतीजे में उन्होंने अल्ताफ हुसैन साहब की पुकार पे लब्बैक कहा और ये इस्तीफे दे दिए। क्या एविडेंस है रजा रबानी साहब के पास इतना बड़ा इल्जाम लगाने के लिए एमक्यूएम के ऊपर? इस पर भी बात जरूर करेंगे आज के प्रोग्राम में। और फिर NA 122 जिस जगह से मैं प्रोग्राम करता हूँ उसकी बिल्कुल बाजू में जो हल्का है, वहाँ लाहौर में इस वक्त पीक पे जा चुका है सारा मामला। और मुस्लिम लीग नून की जो गवर्नमेंट है उसके मुतालिक नागदीन ये कह रहे हैं कि वो इतनी ज़्यादा अनर्व्ड हुई हुई है इस वक्त मुबैना तौर पर, क्योंकि पूरी हुकूमत जो है वो काम छोड़कर लाहौर में आ गई है। मारूफ मेमन साहिबा जो बेरोजगारी इनकम स्कीम चला रही है उसकी मिनिस्ट्री उनके पास है, वो छोड़ के यहाँ पे आई हुई है। साद रफीक साहब रेलवे को छोड़कर हल्के के अंदर दौरे करते फिर रहे हैं। इसी तरह दूसरे लोग भी जो है वो अपने अपने आबिद अली साहब अपनी पावर मिनिस्ट्री को छोड़कर यहाँ पर आए हुए कल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। तो ये सब कुछ वो कर रहे हैं, इससे अंदाजा हो सकता है कि इमरान खान साहब ने जो है इस कैंपेन को कहाँ तक ले गए। लेकिन सबसे पहले लंदन जाएंगे और इमरान फारूक मर्डर केस, मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से अल्ताफ हुसैन साहब के मामले पे हमारे साथ बैरिस्टर मौजूद है बरतानिया के जनाब फसी शाह साहब। फसी साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम। ये आज जो है तीसरी चौथी दफा उनकी बेल में तोसी हुई है। पहले तो आम लोगों को पाकिस्तान में ये जरा बता दीजिए कि ये तोसी जब होती है जमानत में तो इसका मतलब क्या है? स्कॉटलैंड यार्ड के पास मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जाम को लेकर एविडेंस नहीं है, या ये तोसी मेडिकल ग्राउंड पे कर दी गई है, या अभी इससे क्या मतलब लिया जाए? जी नहीं, बिल्कुल ये मेडिकल ग्राउंड्स तो नहीं होते जी। ये इनफैक्ट जब पुलिस किसी को अरेस्ट करती है तो वो फिर इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है। तो इस वक्त जो है अल्ताफ हुसैन साहब की ये इन्वेस्टिगेशन हो रही है और पुलिस स्टेशन के ऊपर उनको ले जाते हैं। अब वहां पे असूल ये होता है कि अगर तो एक बंदा इस चीज में इन्वॉल्व हो, उनके पास एम्पल एविडेंस हो काफी कि जिसके बेसिस पे वो किसी को सक्सेसफुली प्रोसिक्यूट कर सके, तो वो देन उसी वक्त उसको चार्ज कर दिया जाता है। और चार्ज करने के बाद फिर ये चॉइस होती है पुलिस स्टेशन के ऊपर कि उसको बेल दे दें और कहें कि फलां दिन तुम आके मैजिस्ट्रेट कोर्ट में पेश हो, या नहीं, उन पे तो फर्द जुर्म आयद नहीं हुई ना। मैं फरीद साहब ये पूछना चाह रहा हूँ कि अगर उनकी बेल में तीसरी चौथी दफा तोसी हुई है तो क्या स्कॉटलैंड यार्ड के पास अभी इन इल्जामात का एविडेंस नहीं है? बिल्कुल भी जी जरूर, ये बात नहीं है कि उनके पास एविडेंस नहीं, कुछ ना कुछ तो एविडेंस थी उनके पास। अदरवाइज ये बहुत बड़ा इशू है, उनको अरेस्ट करने वाला किसी सूरत में वो अल्ताफ हुसैन को अरेस्ट न करते। तो एविडेंस तो है, लेकिन जो मनी लॉन्ड्रिंग का ऑफेंस है उसको प्रूव करना बड़ा मुश्किल होता है। उसके लिए जरूरी है कि ये जो पैसे आए हैं वो किसी गलत तरीके से हासिल किए गए हैं, वो किसी यानी ड्रग की प्रोसीड्स हैं, उनसे पैसे इकट्ठे हुए हैं, किसी को टॉर्चर करके उनसे लिए गए हैं, इस किस्म के। तो अब ये ज्यादा जो पैसे हैं तो अल्ताफ हुसैन साहब के ऑब्वियसली पाकिस्तान में लिंक है, तो जो पाकिस्तानी मीडिया और ज्यादा लोग ये समझ रहे हैं कि वो पैसा वहां से आया है, तो एमक्यूएम वहां पे ऐसी चीजों में इन्वॉल्व है। ठीक है। अच्छा फतेह शाह साहब, एक बात बताइए कि अगर जो है वो एविडेंस फर्द जुर्म तक पहुंचने के लिए कितना एविडेंस चाहिए होता है? मतलब ऑब्वियसली उतना इनफ एविडेंस तो नहीं है इस वक्त बरतानवी हुकूमत के पास। नहीं, बात ये थी कि ये जो क्रिमिनल केसेस होते हैं इनके लिए जरूरी है कि प्रोसिक्यूशन अदालत में ठीक है किसी शक शुबे से बढ़ के जुर्म साबित करे, बियॉन्ड रीजनेबल डाउट। तो अब जब तक वो साबित नहीं कर सकते उस वक्त तक ये डिसीजन पुलिस ने नहीं लेना
کہ ان کو اب چارج کر دیں. پولیس ان سے انویسٹیگیشن کرتی ہے, ان سے کوشچننگ کرتی ہے, وہ سارا کچھ اکٹھا کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے جی, بالکل ٹھیک. اور پروسیکیوشن کی جو ٹیم ہے, کراؤن پروسیکیوشن سروس, یہاں پہ لائرز ہوتے ہیں, تو وہ ڈیسیژن لیتے ہیں کہ کیا ہمارے پاس سفیشینٹ مٹیریل ہے. بہرحال ابھی اتنا سفیشینٹ مٹیریل آبویسلی نہیں ہے کہ الطاف حسین صاحب کو چارج کیا جائے, اور اتنا بھی نہیں ہے ابھی گراؤنڈ دوسری وکیل کی طرف سے الطاف حسین صاحب کے کہ ان کو رہائی اس مقدمے سے مکمل مل جائے. بہت شکریہ فضی شاہ صاحب, بیرسٹر, آپ ہمیں لنڈن سے جوائن کر رہے تھے. مائی میمن صاحبہ, بہت بہت ویلکم, آپ نے ہمیں جوائن کیا. بات چل رہی تھی اس کیس کی, میں آپ کے پاس 1 منٹ میں آتا ہوں, لیکن اس سے پہلے میں اس کو وائنڈ اپ کر لوں جو آج الطاف حسین صاحب کی چل رہی پروسیڈنگ. بخاری صاحب, آپ کے خیال میں آج الطاف حسین صاحب کو توسیع ملی ہے ضمانت میں, خوشائند بات ہے ایم کیو ایم کے لیے, یا آپ کو لگتا ہے کہ ابھی یہ اب ٹینشن مزید جاری رہے گی, کیونکہ جو کچھ الطاف حسین صاحب کے ساتھ وہاں پر ہو رہا ہے اس کے ڈائریکٹ ریپلیکیشن پاکستان میں لازمی ہیں اور ہوتے ہیں؟ بخاری صاحب دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو طوالت ہے اس مقدمے کی, اس سے بہت سارے شبہات بڑھ رہے ہیں, لوگ اس کے بارے میں بے پناہ بات کر رہے ہیں. جہاں تک ان کی پارٹی کا تعلق ہے, obviously یہ ان کے لیے ریلیف کی بات ہے کہ ان کا لیڈر جو ہے اس کو پولیس کی طرف سے اجازت ہے کہ وہ گھر جا کے اپنے آرام سے بیٹھیں, اور کوئی ان کے اوپر فرد جرم عائد نہیں ہوئی, لہٰذا اس کا کوئی فوری خطرہ نہیں ہے کہ جس طریقے سے کہا جا رہا ہے یہاں, یا جس طرح سے تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے, چاہے وہ ہمارے وزیر داخلہ ہوں, چاہے وہ برطانیہ سے آنے والے وزیر ہوں, تو تاثر یہ ملتا تھا کہ شاید جلد ہی کچھ ہونے والا ہے. تو آج کی اس ضمانت کی توسیع نے یہ بات تو طے کر دی ہے کہ فوری طور پہ کچھ ہونے نہیں جا رہا, جو میرے خیال سے ایم کیو ایم کے لیے کافی بڑا ریلیف ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے ریپرکشنز جو کراچی میں ہوتے تھے اس کا بھی بہت سارا جو غبار ہے اس پر سے چھٹ گیا ہے, اور اب یہ بات ہمارے سامنے ہے کہ جس طریقے سے پہلے کراچی کی سانس بند ہو جاتی تھی, یا جو سندھ کے شہر ہیں بڑے, حیدرآباد ہے, سکر ہے, کراچی ہے, وہ اس طرح سے اب نہیں ہو رہا. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں, لہذا وہ جو ایک تاثر تھا کہ شاید پتہ نہیں کیا ہو جائے گا پاکستان میں, وہ بھی نہیں ہو رہا. تو یہ دونوں صورتحال جو ہیں پیرلل چل رہی. بالکل ٹھیک ہے. ریان ہاشمی صاحب, پرائم منسٹر پاکستان نواز شریف صاحب نے جس دن یو این میں بڑی شاندار تقریر کی, ہم نے کل بھی یہ کہا تھا کہ بڑی آؤٹ سٹینڈنگ سپیچ تھی ان کی, کشمیر کے مسئلے کو لے کر انڈیا کے ساتھ انہوں نے وہی بات کی جو ان کو کرنی چاہیے تھی, جس طرح انہوں نے ریلیٹ کیا کشمیر کو پیلسٹائن کے ساتھ اور انڈیا کی ہیومن رائٹ وائلیشن کو, جس میں وہ اپنا یہ کیس پریزنٹ کر رہے تھے, اور انڈیا کو جو ہے وہ بڑا انہوں نے ڈیفینسو اس پہ رکھا ہوا تھا کشمیر میں ہیومن رائٹس وائلیشن کو لے کے. بڑا افسوس ہے مجھے بینگ پاکستانی بھی اور لوگوں کو بھی کہ اس سے ایم کیو ایم جو ہے وہ یو این کے باہر کھڑے ہو کے پاکستان کے خلاف مظاہرے کر رہی تھی, افواج پاکستان کے خلاف مظاہرے کر رہی تھی, اور اس تاثر کو ختم کرنے کی کوشش کر رہی تھی جو نواز شریف صاحب کی سپیچ نے کریٹ کیا کہ کشمیر کے اندر انڈیا کے جو مظالم ہے اسٹیٹ سپانسر ٹیررزم, اس کو آپ کی پارٹی یو این کے سامنے کھڑے ہو کر پاکستان افواج کے مبینہ مظالم اور مبینہ مہاجر ایشو کے اوپر کریٹ کر کے پاکستان کو بدنام کر رہی تھی. آپ کو اس پہ افسوس ہے, آپ اس پالیسی کو اون کرتے ہیں پارٹی کی جس میں پاکستان کو امبیرس کیا گیا ہے پوری دنیا کے اندر انڈیا کو خوش کرنے کے لیے یا اپنے کسی مقصد کے حصول کے لیے؟ ریحان ہاشمی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ کہ میں آپ کے اس سوال اور سوال کے اندر جو جواب اور اس کے اندر جو آپ کے ریمارکس ہیں اس سے متفق ہی نہیں ہوں. ٹھیک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم وہ پولیٹیکل پارٹی ہے جو کہ کشمیر کاز کو ہمیشہ سپورٹ کرتی رہی ہے اور پاکستان کے لیے کشمیر کو ایک اپنا حصہ تصور کرتی رہی ہے. اور میں ذاتی طور پہ تو اس حد تک جانے کو تیار ہوتا ہوں کہ نہ صرف کشمیر بلکہ جوناگڑھ ہو یا حیدرآباد اسٹیٹ ہو بلکہ دلی بھی ہو جہاں پر میجورٹی مسلمانوں کی آبادی تھی جو کہ ایز پر دا لا پاکستان کے حصے میں آنا چاہیے تھا, ہم کو تو وہ بھی کلیم کرنا چاہیے. دوسری بات آپ کی رہی کہ پروٹیسٹ کرنے کے حوالے سے میاں صاحب نے جو تقریر کی, ایم کیو ایم اس کی سپورٹ کرتی ہے کیونکہ بہت ہی بیلنسڈ ان کا جو آپ ریحان بھائی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے یو این میں دوسرے دن پروٹیسٹ نہیں کیا آپ نے پاکستان کے خلاف, افواج پاکستان کے خلاف؟ پاکستان کے خلاف نہ تو پروٹیسٹ تھا, یہ تاثر دینا بھی میں سمجھتا ہوں کہ غلط ہے, نہ ہی ہماری افواج پاکستان کے خلاف تھا. ایک جمہوری اور سیاسی پارٹی ہونے کے ناطے ایک سیاسی گورنمنٹ کو جو کہ ہماری گورنمنٹ کا سربراہ ہے, سرپرست ہے, یہ ہمارا استحقاق ہے کہ ہم اپنے جو چیف ایگزیکٹو جو ہے ہمارے ملک کا
اگر ہم سمجھتے ہیں کہ وہ بہتر طریقے سے کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر پا رہے اور ہمارے گریوینس کو ریزالو نہیں کر پا رہے تو میرا حق ہے ایک سیاسی پارٹی ہونے کے ناطے کہ میں اپنے چیف ایگزیکٹو کے خلاف مظاہرہ کر سکوں. یہ میرا جمہوری حق ہے, مگر یہ تاثر دینا میں اس کے خلاف مطلب بالکل اس کی ریحان صاحب میں ایک بریک لوں گا, میں ایک بریک لوں گا, آپ اس کی تردید ضرور کریں. میں ایک بریک لوں گا اور میں بریک کے بعد آپ کو ضرور وہ پوری ویڈیو دکھاتا ہوں. اس کے اوپر بھی میں چاہوں گا کہ آپ اپنا اوپینین ضرور دیں, جس کے اندر ایم کیو ایم یو این کے باہر کھڑے ہو کے پاکستان کے خلاف اور افواج پاکستان کے خلاف جو ہے وہ پروٹیسٹ کر رہی ہے, نعرے بازی کر رہی ہے. میں چاہوں گا بینگ اے پاکستانی, سب سے پہلے آپ کے پاس ہی آؤں گا, آپ اس پہ ضرور کمنٹ کیجیے گا. ویوز بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کو ویڈیو دکھاتے ہیں. متحدہ اقوام موومنٹ جو ہے وہ پرائم منسٹر کی سپیچ کے اگلے دن یو این کے باہر پاکستان کے خلاف, افواج پاکستان کے خلاف کھلے لفظوں میں جو ہے پروٹیسٹ کر رہی ہے. بریک جانے سے پہلے ریحان ہاشمی صاحب سے میں کہہ رہا تھا کہ یو این کے باہر ایم کیو ایم نے جو ہے پاکستان کے خلاف, افواج پاکستان کے خلاف پروٹیسٹ کیا ہے. وہ کہہ رہے تھے ایسا کچھ نہیں ہے. میں چاہتا ہوں کہ ویورز آپ وہ ویڈیو دیکھیں جو ہم نے ایکسکلوسیولی حاصل کی ہے. یو این کے باہر ایم کیو ایم پروٹیسٹ جو کر رہی ہے اس میں وہ کیا الفاظ یوز کر رہی ہے افواج پاکستان اور پاکستان کے لیے. اس کے بعد واپس آتے اسی پروگرام میں. ہم لے کے رہیں گے آزادی. بچے بھی مانگے آزادی, بہنیں بھی مانگے آزادی, بہنیں بھی مانگے آزادی, بچے بھی مانگے آزادی, بچے بھی مانگے آزادی, مائیں بھی مانگے آزادی, ماؤں کی دعا سے آزادی, ماؤں کی دعا سے آزادی, بچوں کی دعا سے آزادی, بھائیوں کی دعا سے آزادی. ہم لے کے رہیں گے آزادی, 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 ہم لے کے رہیں گے آزادی. جی ماوی میمن صاحبہ, ایم کیو ایم کا پروٹیسٹ ہے یو این کے سامنے, جنرل سے آزادی, ملک سے آزادی, کرنل سے آزادی. شاکنگ, کمپلیٹلی شاکنگ. میرے پاس تو لفظ ہی نہیں, میں نے یہ ویڈیو دیکھی نہیں تھی, مجھے تو ابھی آپ کے تھرو یہ ویڈیو میں ہمارے سامنے آئی ہے. ہم آئی ہیو نو ورڈز فار اٹ. مطلب اس کو کس طرح سے ڈیفینڈ کیا جا سکتا ہے بھائی, کس طرح سے یہ ڈیفینڈ کیا جا سکتا ہے؟ آزادی 1947 میں ہو چکی ہے ملک کی, اور اگر آپ کا کوئی ایشو ہے وزیر اعظم یا پاکستان کی پالیسیز کے ساتھ, پاکستان کی افواج از اے پارٹ آف دا گورنمنٹ آف پاکستان, اٹ از ناٹ آؤٹ سائڈ. میں نے بہت سکون سے سب باتیں سنی اور میں نے بہت شاکنگ ویڈیو دیکھی ہے. اس وقت میں آئی تھنک سب پاکستانیوں کا خون جو ہے کھول رہا ہوگا اس کو دیکھ کے. سو بیسکلی اگر آپ کا کوئی بھی ایشو ہے, پارلیمنٹ آپ کے پاس ہے, یو کین کم اینڈ ٹاک ٹو دا پرائم منسٹر, یو ہیو ایکسیس, یو آر پارلیمنٹیرینس. آپ پارلیمنٹ سے باہر نہیں ہیں, آپ جا کے یو این کے خلاف آزادی مانگ رہے ہیں اور آپ جنرلز کے خلاف بات کریں, میننگ آپ فیڈرل گورنمنٹ کے خلاف بات, بیکاز پاکستان کی افواج از اے پارٹ آف دا گورنمنٹ آف پاکستان, اٹ از ناٹ آؤٹ سائڈ. اور آپ جا کے کیا کہہ رہے ہیں آزادی, تو بھائی کشمیر کی بات, آپ کے کوئی بھی بات پرائم منسٹر نے کی تھی, اس کے اگلے دن انہوں نے آپ نے اس کو رد کر دیا. اس کی کوئی جسٹیفیکیشن ہو ہی نہیں سکتی نا. علی محمد خان صاحب آپ کا ٹیک, اس کے بعد میں ریحان صاحب کے پاس ضرور آؤں گا. جی علی محمد خان صاحب. اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد. بہت شکریہ. میں بالکل ماروی میمن صاحبہ نے جو بات کی ہے میری بھی وہی بات ہے. دیکھ کے مجھے دکھ ہوا, افسوس ہوا کہ میرے بھائی بیٹھے ہیں ہاشمی صاحب, اب ان کو مجبوراً ڈیفینڈ کرنا پڑے گا. لیکن یہ جس آدمی نے جو نعرے لگا رہا تھا کامران جی, یہ پاکستانی تو چھوڑیں, اس کو چیک کریں مسلمان بھی ہے کہ نہیں. یہ تو مجھے را کا ایجنٹ لگ رہا ہے. اچھا, کوئی پاکستانی جنرلز, آرمی کرنلز اور ہماری حکومت کی آزادی کی بات نہیں کر سکتا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہی ایم کیو ایم کی پالیسی ہے, یا تو ریحان ہاشمی صاحب اس کو ابھی ڈس آن کریں کہ ہمارے لوگ نہیں ہیں, کام نہیں کیا. اگر کرتے ہیں تو میں آج یہ بات کر رہا ہوں جی کہ ایم کیو ایم پاکستان میں 5th کالمسٹ کا کردار ادا کر رہی ہے اور ایم کیو ایم غداری کی سیاست کر رہی ہے.
राइट, रेहान हाशमी साहब क्या कहेंगे आप इस नहीं, वीडियो माफी पे? मांगे, इस कौम से माफी मांगे इस वीडियो के ऊपर। जी रेहान ये ज्यादा चैंपियंस ना बने, चैंपियंस की बात ही नहीं है, पहले माफी मांगे। असेंबली के फ्लोर पे खड़े होकर चैंपियन, आप माफी मांगे कौन से? इसलिए- आपने असेंबली में खड़े होकर फौज के लिए क्या क्या लफ्ज इस्तेमाल किए? आप तो नहीं किए। भी बोल चुकी है। हम तो और नहीं दूसरी किए। चीज ये शाहिद साहब, जी जी दूसरी चीज ये कि वाज़ेह तौर पर एमक्यूएम को कोई मुहिब्बे वतन का सर्टिफिकेट देने वाला कोई नहीं है। आजादी हमें ऐसे लोगों से चाहिए जो कि पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत है, जो पाकिस्तान की इकोनॉमी को खा रहे हैं, जो पाकिस्तान के वो कौन लोग हैं? चूस रहे हैं, ये पाकिस्तान के बेगुनाह लोगों को कत्ल कर रहे हैं। ये वो लोग हैं जो 60 साल से पाकिस्तान का खून नोच रहे हैं। रेहान भाई एक बात बताइए मुझे, एक ठंडे दिल से मेरी एक बात बताइए, ठंडे दिल से मेरी एक बात बताइए, ये कश्मीर के सर मुझे आपको मैं एक मिनट मुझे प्लीज, कंप्लीट होने देना, मैं लॉजिकल एक बात करना चले चाहता कर ले हूं। जस्ट लेट मी जी जी कर ले लेट मी कंप्लीट। जी जी। क्या हम कश्मीर कॉज के खिलाफ हैं? नहीं है। पाकिस्तान के खिलाफ साथ खड़े हैं। क्या हम दहशत, आप बीच में ना बोले ना, क्या हम कंप्लीट कर दहशत ले। के खिलाफ फौज के साथ शाना बशाना खड़े ठीक है। हैं? क्या हम एक मतलब सर तो ये प्रोटेस्ट किस तरह हो गया वहां पर, अगर आप खड़े हुए साथ में? रेहान भाई मैं आपसे कह रहा हूँ, कमरान मेरी बात सुने, मैं आता हूँ। अली साहब एक मिनट, अली साहब एक How मिनट, can you even defend it? It's a joke. मीडिया नहीं दिखा रहा। सर पूरी चीज क्या है, पूरी चीज क्या है? पूरी वीडियो दिखाई आपको मैंने। आजादी। Marvi, I have got no words. I can only sympathize with Rehan Hashmi. आजादी हमें चाहिए ऐसे Sorry that Rehan Hashmi Sir, has आजादी Why चाहिए। will you defend? क्यों कर रहा है defend? माफी मांगे, defend क्यों कर रहा है? very sorry jail that Rehan Hashmi, honorable MNA of Pakistan, कौम को आजादी दिलानी है ऐसे भाईजान किससे? नहीं रेहान भाई मेरी बात सुने, रेहान भाई एक मेरी बात सुने, रेहान हाशमी साहब एक मिनट। सर साइलेंस सारे कमरान साइलेंस। शाहिद साहब, जी जी भाईजान कमरान शाहिद साहब। जी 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 मुझे I really feel sorry for honorable member of Pakistani Parliament, Mr. Rehan Hashmi, that he has to defend traitors, those who are alleging Pak army to be killers of Pakistanis. They are demanding independence in America against Pakistan. It's a very sorry tale, sir. You should say sorry. आप अल्लाह से माफी मांगे और पाकिस्तानी कौम से माफी मांगे। अली, how could you say अल्लाह that? से यार, और माफी तो पाकिस्तानी आपको कौम मांगनी से चाहिए अली। रेहान हाशमी साहब, really sorry, आप डिफेंड कर रहे हैं जो पाकिस्तान से आजादी की बात कर रहे हैं। बात ये है, अब हाशमी साहब, साइलेंट हो जाइए जरा सर। हाशमी साहब, आप उनको डिफेंड कर रहे हैं जो पाकिस्तान से आपकी आंखों के सामने, आप आंखें खोलें, खुदा के वास्ते आंखें खोलें, देखिए क्या हो रहा है। अच्छा ये लोग, ये जो बंदा रेहान साहब नारे लगा रहा अली साहब को म्यूट कर दे, मैं बुखारी साहब पर जाऊंगा। लोगों को तुम गद्दार जो बना रहे हो। डिमांड कर रहा था आजादी, अली मोहम्मद साहब भी म्यूट, रेहान साहब भी म्यूट। बुखारी साहब आपका क्या टेक है सर? ये मुल्क से आजादी की बात हो रही है, जर्नैलों से आजादी की बात हो रही है, कर्नैलों से, सर ये क्या यार हो रहा है? बात सुनो कामरान, सीधी दो बातें हैं सर रेहान भाई को भी हमारी बात जरा आराम से सुननी चाहिए। रहे एक हैं। तो इस प्रोटेस्ट की टाइमिंग बिल्कुल। इज एब्सोल्युटली डिजास्टर्स। बिल्कुल इसके ऊपर कोई दिफा नहीं है, कोई डिफेंस नहीं है। बिल्कुल सही, एग्री। दूसरी बात यह है कि वहां नाम ले लेके जो आजादी मांगी जा रही है, बिलाल नाम है डीजी रेंजर्स का। जी बिल्कुल। अब ये कौन सी आजादी, किस तरह की आजादी है? रेहान के लिए बड़ा मुश्किल है डिफेंड करना किसी ऐसी चीज को जो डिफेंडेबल नहीं है। नहीं मुश्किल, असल में बात यह है, रेहान भाई एक मिनट में आपका पूरा आ रहा हूं, आपके पास आ रहा हूं मैं, मुझे पूरी अर्ज करने आपके पास दें। भी आता हूं, उसके बाद जाऊंगा। जी जी मैं ये मानने के लिए तैयार हूं, मैं ये मानने के लिए तैयार हूं कि ये मुमकिन है एमक्यूएम की अपनी लाइन ना हो, अल्ताफ हुसैन साहब के कहने पर ना हुआ हो ऐसा, लेकिन मैं ये मानने के लिए तैयार नहीं हूं कि जो कुछ भी हुआ है इसको जस्टिफाई किया जा सकता है। बिल्कुल ठीक है जी। इसको दुनिया के किसी क्राइटेरियन पर परख लें, इसको आप जस्टिफाई नहीं कर सकते। और इसने भारत के हाथ कितने मजबूत किए होंगे बिल्कुल कर जबकि दिए, जनरल असेंबली का प्राइम मिनिस्टर की फैसला होना है। स्पीच डाइल्यूट कर दी, जो जबकि सुप्रीम कोर्ट बात है। वो लोग जो पाकिस्तान को रोग स्टेट कहते हैं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये सर, बात मुझे सही। बात कर लेने जी पूरी। जी बुखारी साहब बिल्कुल वो complete कर लोग लें जो आप। पाकिस्तान को रोग स्टेट कहते हैं, वो लोग जो पाकिस्तान को फेल्ड स्टेट कहते हैं, उनके लिए इससे बड़ा इनपुट और कहीं से नहीं आ सकता। मेरे ख्याल से इस बात को रियलाइज करने की बात है कि इसकी टाइमिंग, बिल्कुल इसके ठीक। अंदर इस्तेमाल किए गए लफ्ज और चीखे गए स्लोगन्स, दे वर ऑल ऑब्जेक्शनेबल। बिल्कुल इसके सही। बारे में किसी पाकिस्तानी मारूफ साहब आपका, आप क्या किस पे करेंगे? फाइनली ये कहना चाह जी, रही जी। हूँ कि रेहान इसको डिफेंड कर रहे हैं, हम सब एक साइड पे हैं। रेहान को ठंडे दिल से इस पे सोचने की जरूरत है कि कुछ चीजें डिफेंड नहीं हो सकती, कुछ चीजें गलत हुई हैं और मानने की जरूरत है कि ये गलत हुई है। अगर वो नहीं मानना चाह रहे तो क्लियर है कि एमक्यूएम की पॉलिसी को वो ये एमक्यूएम की पॉलिसी है,
अब तो क्लियर हो गया ना, या तो ये क्लियर नहीं है क्यों रेहान डिफेंड कर रहे हैं। रेहान एक जो है एमक्यूएम के एमएनए हैं, वो इसको डिफेंड कर रहे हैं, देयरफॉर ये एमक्यूएम की पॉलिसी है इसको डिफेंड करना, व्हिच इज इवन मोर शॉकिंग। भाई ये वीडियो तो है ही शॉकिंग, ठीक, लेकिन अगर उसको डिफेंड भी कर रहे हैं तो टाइमिंग बड़ी शॉकिंग है, बुखारी साहब ठीक कह रहे हैं। नहीं, अब ज्यादा शॉकिंग ये है कि उसको डिफेंड करना एमक्यूएम की पॉलिसी है। आपका कोई इशू है, आप घर आए, घर पे बात करें, आपको 1000 चीखें मारनी है, आप आजादी की चीखें मार नहीं सकते ना, आई एम सॉरी। आपने किसी के खिलाफ कोई बात करनी पार्लियामेंट में, उसमें पढ़ी नहीं रही। सो अब इसको क्लोज कर दें, बिकॉज फ्रैंकली अब चीखम चाखी हो रही है आपके टॉक शो पे, क्योंकि वो अभी तक डिफेंस में लगे हुए, क्योंकि उनको एक पॉलिसी डायरेक्शन आखिरी रिक्वेस्ट है, आप एटलीस्ट इसे कंडेम तो कर सकते हैं ना। नहीं कर रहे ना, छोड़ दें, नहीं कर रहे, आप नहीं कर कंडेम तो कर सकते हैं। I need to respond. जी जी कीजिए, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, I need to respond. क्या आप कंडेम कर दें इसको? पहली चीज ये कि मुझे जी देखें, पहली चीज तो ये कि मैंने नहीं सुना कि किसी जर्नैल का या पाकिस्तान मैंने लिया नाम, बिलाल साहब का नाम लिया गया, जनरल से लेंगे आजादी, मैंने नहीं सुना, नाम इस्तेमाल किया है। जर्नैल से लेंगे आजादी, कर्नल से लेंगे, मुल्क से। सॉरी, आप ट्रस्ट करें हम पे, ये दोबारा सुना दूं आपको। कामरान, अब टाइम वेस्ट कर रहे हैं। कामरान मेरी बात मुकम्मल हो जाए ना। जी जी जी, मैं अपनी बात तो मुकम्मल कर लूं। दूसरी चीज ये, जब एमक्यूएम एक ऐसी जमात है जिसका किसी को गुमान नहीं होना चाहिए कि हुब्बुल वतन नहीं है, तो ये क्यों इसको पूरा नहीं दिखाया जा रहा। तीसरी चीज ये कि अगर ये लोग बात कर रहे हैं, देखिए टाइमिंग का हो सकता है कि क्लैश हो, टाइमिंग का क्लैश हो सकता है, पॉसिबिलिटी है इसमें, क्योंकि मैं जब कश्मीर कॉज के साथ खड़ा हुआ हूं, मैं फौज के साथ खड़ा हुआ हूं, मैं जो लोग इंट्रूडर्स हैं उनके खिलाफ। रेहान साहब मुझे एक बात बताइए, मैंने आगे चलना है इस प्रोग्राम में, मुझे एक आखिरी बात बताइए, आप आखिरी इस इशू के ऊपर आखिरी बात बताइए सर, आखिरी एक बात बताइए मुझे, ये आपके एमक्यूएम की वेबसाइट से आई है, आपके सामने सोर्स वहां चला दिया, आप नहीं देख सके क्योंकि आपके सामने वीडियो नहीं होगी उस तरह। आप इसको कंडेम करते हैं या ओन करते हैं? ये तमाम जस्टिफिकेशन आपकी किसी और टाइम पे डिबेट कर लेंगे कि वहां पे एमक्यूएम का झंडा लेके लोग, एमक्यूएम के ऑर्गेनाइजर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं, वो कह रहे हैं जनरल से आजादी लेंगे, मुल्क से आजादी लेंगे। आप इस आजादी, आप भी आजादी चाहते हैं पाकिस्तान से, या आप ये बंच ऑफ पीपल जो एमक्यूएम के थे यूएस में, यूएन के बाहर, उसको आप कंडेम करते हैं? सर यू डू कंडेम और यू डोंट कंडेम। मैं प्रोग्राम में आगे चला जाऊंगा, मैं आपको कोई आपको कुछ नहीं कह सकता, आपका अपना राइट है, आप जिसे चाहे आजादी ले, आपकी मर्जी है, आजाद है। आप मुझे एक लफ्ज पे, कामरान साहब जी जी जी, आप एक ऐसे आदमी से बात कर रहे हैं कि मुझको शायद आप एक पॉइंट ऑफ टाइम में काफिर कह दें तो मैं शायद मान लूं, मैं बर्दाश्त कर जाऊं, लेकिन मेरे लिए मर मिटने का मुकाम होगा कि कोई मेरी हुब्बुल वतनी को चैलेंज करे। मैं आपकी हुब्बुल वतनी को चैलेंज नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूं कि जिन लोगों ने, मैं आपकी हुब्बुल वतनी को मैं चैलेंज नहीं कर रहा मेरे भाई, मैं आपसे कह रहा हूं कि मेरे लिए अनएक्सेप्टेबल है कि मुझको मेरी हुब्बुल वतनी को चैलेंज करे। भाई पूरे पाकिस्तान के लिए ये वीडियो अनएक्सेप्टेबल है, आप इसको डिसोन तो करें ना, आप कंडेम तो करें, वरना आप भी उन्हीं के सफ में खड़े हो जाएंगे जो आजादी मांग रहे हैं। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कामरान, हो सकता है क्योंकि बुखारी साहब ने जो बात कही कि अगर कुछ लोग इस तरह के हैं जिन्होंने बिलफर्ज, अगर इनकी बात मैं मान लेता हूं कि उन्होंने नाम लिया, तो मैं तो इस बात को प्रमोट नहीं कर सकता। तो आप कंडेम करते हैं, बस ठीक है, अच्छी बात है, बिल्कुल ठीक है भाई, मैं तो कंडेम करूंगा ना, मैं पाकिस्तान आजादी नहीं चाहिए ना पापा, ठीक है। अगर ये कह रहे हैं, अगर बुखारी साहब की बात, नहीं सर, ये बुखारी साहब नहीं कह रहे, वीडियो कह रही है यार, रेहान भाई वीडियो कह रही है आपके एमक्यूएम की। मैंने नहीं सुना कामरान, मैंने नहीं सुनी, मैंने नहीं सुनी। 3 गवाह है, 4 गवाह आपको बता रहे हैं, झूठ तो नहीं बोल रहे आपसे, वीडियो चला दी है। अच्छा चले अगर आप कहते हैं, लेट्स एडमिट, अगर आप कहते भी हैं तो मैं जाती तौर पे और पार्टी पॉलिसी भी यही है कि किसी भी सूरत में ऐसा स्टांस ही नहीं है हमारा। बिल्कुल ठीक है, ये कह रहे हैं तो आप इसकी मजम्मत कर रहे हैं, खत्म होगी बात, मजम्मत कर रहे हैं आप इसकी। और मतलब हम हाउ इट इज पॉसिबल यार कामरान साहब? तो सर मुंह से मजम्मत कर रहे हैं, ऐसी क्या बात है? मेरे घर का कोई बड़े से बड़ा फर्द भी पाकिस्तान के खिलाफ बात करे, मैं उसकी मजम्मत यहीं पे बैठ के करूंगा। आप भी कर दो, पाकिस्तान से भटके तो कोई नहीं है, होनी चाहिए, किसी का बाप है, बिल्कुल होनी चाहिए। पाकिस्तान हमारे लहू में है, पाकिस्तान हमारे लहू में, उसी लहू की बुनियाद पर कंडेम करें इस वीडियो को। अली मोहम्मद खान साहब तो उन्होंने कह दिया कि इनडायरेक्टली कंडेम कर दिया है, अब तो ठीक है ना, मैंने 122 में जाए फिर। आपने बड़े कामरान एक चीज छोटी सी, मुझे बहुत ही प्यार से इस टॉपिक को शिफ्ट कर दिया। मैं यार, आप चाहते हैं सारा प्रोग्राम में करूं, मैं चाह रहा हूं आपने कंडेम कर दिया, अच्छी बात है। रेहान हाशमी साहब ने इसको कंडेम किया, हां बस ठीक है, मुझे बहुत खुशी हुई है कि इन्होंने इसको कंडेम किया। ये अब बाद में मुसीबत में ना पड़ जाए रेहान साहब, लोग मावरा यहाँ पे। रेहान भाई बिल्कुल फंसेंगे, आप मेरी बात सुने, अभी पकड़े गए, अभी रेंजर्स ने कुछ लोगों को पकड़ा है, एमक्यूएम के कारकुन है मुबैना, उन्होंने इकरार किया आपके एक एमपीओ कत्ल करने का। मैं कह रहा हूं कि आपने कंडेमनेशन वापस लेनी है तो ले लें,
میں خطرے میں نہیں ڈالنا چاہ رہا, یہاں پہ لوگ پتہ نہیں کسی کا نام میں پاکستانی ہوں, ٹھیک ہے, ایسا یہ بلیم ہے, یہ لائٹر ٹون میں ماروی صاحبہ یہ سب کچھ تو ہے. اچھا پر ٹھیک ہے, میں بھائی جان آ گیا, آپ کا پوائنٹ آ گیا, بڑا خوش ہے نقطہ آپ کا. جی علی صاحب, میں مسلمان پیدا ہوا ہوں, بات بڑی مشہور ہے اور پاکستانی مرنا چاہتا ہوں, بڑی اچھی بات ہے, مرنا چاہتا ہوں. اچھی بات ہے, بالکل ٹھیک ہے. جی آپ کے اوپر تنقید یہ ہے کہ آپ لوگ اپنی ساری منسٹریاں چھوڑ کے یہاں آگے, کام دھندا چھوڑ کے, سعد رفیق صاحب ریلوے اسٹیشن چھوڑ کے آگے, ادھر آپ ڈیمیجر انکم اسکیم, اتنا کیا ہو گیا اس حلقے کے اندر, کیا مسئلہ اللہ کا مسئلہ ہے؟ NA122 جی NA122 NA122 انشاءاللہ تعالی ایک باری پھر شیر جیتے گا اور جیتے گا اور جیتے گا. ٹھیک ہے, ہم نون لیگ کے کارکن ہیں, ہمارا فرض بنتا ہے ہم آ کے کریں کیمپین. نہیں ٹھیک ہے, اب چاہے یہ تو ٹھیک ہے, لیکن آپ گورنمنٹ وغیرہ کام کریں, ہم کام کر رہے ہیں, ہم اپنے کام کر رہے ہیں, ہمارے ملک میں چل رہے ہیں, کوئی گورنمنٹ ٹوٹ نہیں, خدا نہ خاصا کولیپس نہیں کر گئی ہے, ہم بڑی اسٹرانگ گورنمنٹ ہیں اور ہم جو ہے میجورٹی سے آئے ہیں. ہمیں جو ہے چیلنج کیا گیا ہے NA122 پہ, یہ اسپیکر کی سیٹ ہے, کوئی معمولی سیٹ نہیں ہے. ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ہمارے ساتھ زیادتی یہ ہوئی ہے کہ اس کی جو انٹرپریٹیشن ہے الیکشن کمیشن کی, جو سارے جو تھا وہ تو جو ایکچوئل مشینری ہے اس میں ایشو تھا. ایشو انہوں نے تو دھاندلی کی نہیں تھی, لیکن پھر بھی ہم پروف کرنا چاہتے ہیں کہ ہم واپس الیکشن میں جائیں گے اور انشاءاللہ جو ہے بڑی میجورٹی سے اسپیکر صاحب واپس اسپیکر بنیں گے. اور یہ ڈرامہ ونس اینڈ فار آل جو انہوں نے ٹائم ویسٹ کیا ہے, ملک و قوم کا ٹائم ویسٹ کیا ہے, یہ ڈرامہ ختم ہو. اس لیے ہم یہاں کیمپین کریں, میرا ایز کارکن حق بنتا ہے, میں دن رات کیمپین کروں, مجھے کون روک سکتا ہے؟ آپ کو جناب ویسے بھی کوئی نہیں روک سکتا تھا پہلے بھی. علی محمد خان صاحب, آپ ریزلٹ ایکسپٹ کر لیں گے؟ ویسے اب دیکھیں نا, اب تو فوج اندر بھی ہے, پولنگ سٹیشن کے باہر بھی ہے, انہوں نے کہا نہیں, کیمرے بھی 4 مانگ لیے, صرف تب ریزلٹ ایکسپٹ اگر وہ جیت گئے, جب ان کے حق میں آئے گا. یہی تو مسئلہ ہے. ویسے عمران صاحب کی فلسفی یہ کہتے ہیں میں کبھی ہار ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہے جی علی بھائی. شاہد صاحب, جی بھائی کامران شاہد صاحب, ذرا یہ لاہور سے نکل کے اسلام آباد بھی آ جائیں. آپ آج اسلام آباد بالکل نہیں آ رہے. نہیں میں آ گیا آپ کے پاس, آ گیا. میں کل لاہور میں تھا اور میں نے دیکھا ہے وہاں پہ کہ کتنی فرسٹریشن ہے نون لیگ میں, کہ سعد رفیق صاحب بھی تشریف لے گئے, ماروی بہن بھی تشریف لے گئیں اور یہ کہتی ہیں کہ ہم ورکر ہیں. تو ماشاءاللہ کیا خوبصورت ورکر ملے ہیں نون لیگ کو, سارے کے سارے منسٹر وہاں پہ موجود ہیں. پاکستان کی ریلوے چاہے تباہ ہو, پاکستان تباہ نہیں ہو رہی, پاکستان کی ریلوے A1 جا رہی ہے, بائی دی وے ہیڈ کوارٹرز ریلوے کا لاہور ہے. لیکن یہ NA122 ضرور نہیں ماروی اس طرح نہ کریں, اسی حلقے میں, اسی حلقے میں میں تو نہیں چلیں کرتا. ماروی صاحب نے کمپلیٹ کرنا. آپ صبر کریں نا, علی بھائی آپ صبر کریں. ماروی صاحبہ, آپ صبر اس لیے کریں, صبر کرنے کی عادت ڈالیں, کیونکہ صبر کرنے کی عادت ڈالیں, کیونکہ ابھی آپ کو آگے اور بہت صبر کرنا ہے NA122 کے ریزلٹ کے بعد. اچھا ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے, شیر جتے گا, دیکھ لینا کہ سن لینا, بات سن لیں. خیر ہے, آج کل آپ ماشاءاللہ نون لیگ کو کیسے ورکر ملیں, اللہ خیر کرے. بھائی بڑے سپارک والے ورکرز آپ یہ جو الیکشن ہے یہ اللہ خیر کرے, اس لیے کہ آج کل یہ نون لیگ کی ورکر ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. دیکھیں تو وہ آپ کے ترین صاحب بھی کسی زمانے میں کسی اور کے ورکر تھے, آج آپ کے ورکر ہیں. یار تو ساری پارٹیوں میں یار میں نے تو کوئی بات نہیں کی. نہیں میں بیلنس بات کر رہا ہوں. میں تو کوئی بات نہیں کی. آپ ایسی ڈیٹیلز میں جا رہے ہیں, آپ ایسی ڈیٹیلز میں جا رہے ہیں. بہت اچنبے کی بات ہے. اگر نواز شریف صاحب جی پوچھ لینا ریزلٹ ایکسپٹ کریں گے, یہ کریں گے, یہ تو ججوں کو پھر دھمکیاں دیتے ہیں. کون سی دھمکی؟ کاظم علی ملک صاحب کے ساتھ جو انہوں نے وہ دیکھے نا, انہوں نے جو خط لکھا, آپ دیکھیں نا, آپ نہیں دیتی ہیں, آپ میں تو انہوں نے, ارے بابا جو عمران خان خط لکھا ہے, جو عمران خان روز دھمکیاں دیتے ہیں, روز گالی گلوچ کرتے ہیں, جو بندہ کلین شیو ہے اس کی دھمکی کیوں وہ نہیں ہوتی, وہ سافٹ ہوتی ہے. مجھو والا بات یہ ہے کہ ان کی جو سیاست ہے دھنوں کی سیاست ہے اور لینڈ گریبرز کو آگے کیا, ہم لوگ بہت خوش ہیں. انہوں نے کینڈیڈیٹ ہار جائیں گے آپ, اگر لینڈ گریبر ہے تو ہار جائے گا. آپ ہمیں یہ آپ کے لیے واٹرلو ثابت ہوگا. خوش ہیں, وہ کہہ رہے واٹرلو. If you have a Napoleon کی سیاست کا واٹرلو ہوگا, اور ماروی میمن صاحب ایک اور لارڈ ولنگٹن آ رہا ہے. اچھا سن لینا, دیکھیں فرسٹریشن تو نہیں, ہم تو خوش ہیں کہ انہوں نے کینڈیڈیٹ اتنا ماٹھا چوز کیا ہے. اچھا آپ کو یہ لگتا ہے لگتا ہے آپ کا مقابلہ علیم خان سے نہیں ہے, آپ کا عمران خان سے. علیم خان نظر نہیں آ رہے, عمران خان نظر آ رہے ہر جگہ.
इवन बेटर, दोनों कैंडिडेट को ले लें, पार्टीज को ले लें, लैंड ग्रैबर स्पीकर, लैंड ग्रैबर नहीं, स्पीकर, यहाँ सादिक इमरान खान, यहाँ सादिक इमरान खान, चेयरमैन एंड एमएनए, चेयरमैन एक्स चेयरमैन। वो भी क्या वक्त था। इमरान खान एंड नवाज शरीफ। कामरान शाहिद इमरान साहब, खान जी, साहब जी, की U-turn भाई, की शाहिद साहब, सियासत- लाहौर वाली पार्टी को संभालो, मैं लाहौर वाली में डील कर लूं जरा। सुन जी, ले ना, जो इमरान खान की यूटर्न की सियासत है उसके ऊपर तो कसीदे लिखे जा सकते हैं, मतलब इंसाइक्लोपीडिया गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड और फिर भी रिकॉर्ड। अगर वो जीत गए फिर क्या होगा? तो फिर जीत हो गए, नहीं जीत सकता, वैसे हो नहीं सकता। ठीक है, मैं जरा जाऊँ बुखारी साहब को, न्यूट्रल रिजल्ट मानने को तैयार न्यूट्रल है, एनालिसिस। लेकिन लाहौर की आवाम वफा करेगी, बिल्कुल, बिल्कुल। करेगी। क्यों करेगी? क्योंकि लाहौर में काम हुए, लाहौर के जो पंजाब लाहौर के की चीफ आवाम तो मिनिस्टर, करेगी। ला के दे मुझे कोई हम ऐसा चीफ political मिनिस्टर, ला के workers दे को भी मुझे अपने कोई ऐसा leader से चीफ वफा मिनिस्टर करनी जो चाहिए। लाहौर में ऐसा जितने चीज काम मिनिस्टर है। ला के नहीं, वैसे हाँ। वाकई इनके पास नहीं होगा ऐसा। नहीं है बुखारी साहब, ना सर इनके पास आपका तजिया। कैंडिडेट है, ना कामरान इनके साहब, पास आपने आज PM का इस्लामाबाद से कैंडिडेट बाइकआउट है, किया? ना इनके पास सर, नहीं, PM का कामरान साहब, आपका कैंडिडेट इस्लामाबाद से है। बाइकआउट है? इनके पास बराबर बोल सिर्फ- रहे हैं, बराबर बोल रहे हैं। कामरान साहब, इनके पास सिर्फ आपका इस्लामाबाद से बाइकआउट है? सिर्फ गाली गलौज। देखिए आपकी वजह से क्या कुछ सुनना पड़ रहा है क्या मुझे। सुनना पड़ा? ये जी तो बोले, रोज की भजन बात बोले, आप नहीं, बोल रहे हैं। कामरान मैं शाहिद बुखारी साहब, साहब को बात देखिए, किया था। मुझे पता है लाहौर का माहौल बड़ा गर्म है आज, लेकिन आपका भाई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्लामाबाद से बाइकआउट है। गरम N122 के इलेक्शन की वजह से, लेकिन आप बोले, मैं बुखारी साहब को बाद में ले लेता हूँ। आप अच्छा, बताइए। मेरी बात तो सुन लेना। हमारे को बोलना। कमरान, जी, देखें, जी, देखिए, मारवी साहिबा ने बात की ना कि लाहौर के अवाम वफा करेंगे, बिल्कुल। तो लाहौर के अवाम तो हैं ही वफादार, लेकिन हम पॉलिटिकल वर्कर्स कब वफा करेंगे कि जो हम पे एहसान करे, कम से कम एक 10 साल तो उससे वफा कर लें। मौसम की तरह हम अपने लीडर बदलते हैं। अब ये तो आप पर्सनल उस पे आ गए, इसका कमेंट तो आप खुद ही कर सकती है, लेकिन मैं पहले बुखारी साहब को जाऊंगा। एक सेकंड, मैं तो सिर्फ ये पूछना चाह रही हूँ कि शाह महमूद कुरैशी साहब इनके सबसे सीनियर वजीर ठीक है। हैं, 3 पार्टी से वो चेंज कर चुके हैं, बिल्कुल सो ठीक। क्या बात क्या करें? हम बात कर रहे हैं लूटर्स एंड N122 के हल्के के करते हैं। मतलब हम आपका बात ख्याल है कर ये रहे हैं लोटा सीएम क्रेजी की पंजाब की सियासत ठीक है? गवर्नेंस अगर आप की, हम बात कर इसके रहे हैं बाद- नवाज शरीफ साहब की इसके बाद किस पार्टी में सियासत जाने का की। इरादा है? सुन लेना, हम उनकी सियासत की बात कर रहे हैं और हम बात कर यार रहे हैं वैसे अली भाई, U-turn, इनकी तो पॉलिटिकल वैल्यू बहुत ज्यादा। आपके लीडर ऐलान कर करके इनको ले रहे थे अपनी पार्टी में, याद करें। छोड़े ना, वो अब नहीं गई, और बात है, लेकिन ये तो पता नहीं क्या वजह है, ये हमारे पास आ गई थी, फिर चली गई। चले वो उनकी मर्जी है, तब तो एक्सेप्टेबल थी आपके लिए। इनके लीडर भाग क्यों गए? ठीक है। जवाब दें कि ये इमरान पार्टी खान है, क्यों भागा ये पार्टी है या- NA-122 से? या- क्यों भागे? ठीक, ये जो जवाब भाग गया ये देंगे जवाब, मैं तो नहीं दूंगा। डर गया ना, जो डर गया वो बदलने मर की गया, वो political भाग fear गया, है। खत्म हो गई बात। सर, ये और तो डाला आप- किसको? ये तो खुद यहाँ भाग पे गए, सुबह को खुद एक भाग पार्टी गए में, और शाम डाला को दूसरी किसको? पार्टी अली में, भाई, मसला ये है पार्टी कि में और आपका सुबह कोई और दामन, पार्टी। आपका दामन तो है साफ। आप ना, आए सिर्फ कहाँ पीटीआई से में, नहीं, कहाँ से इसलिए साफ आप है? वही पॉइंट निकालते नहीं, हैं। कहाँ से साफ है? अलीम खान एक जो है बहुत निहायत, मतलब सबको पता है ये land डिबेट किसी और grabber। तरफ जा रही है, मैं जा रहा हूं। अब मैं Debate- बुखारी साहब को ले लूं। बुखारी debate साहब, land बुखारी grabber की हो साहब, रही प्लीज है। मेक एनालिसिस Debate ऑफ land grabber की हो रही है। NA-122, प्लीज मेक योर एनालिसिस। गेन्स और वो क्या है दोनों पार्टीज के लिए? जी कामरान, गुजारिश ये है सर, कि एक तो हमें जो पिछले दिनों में, पिछले महीनों में जो ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं, उनके नतायज को जरूर सामने रखना पड़ेगा बिफोर वी डिटरमिन कि NA-122 में क्या होने जा रहा है। ठीक है। एक बात तो यह, दूसरी बात यह है कि अगर वायलेशन हो रही है तो दोनों तरफ से रज के हो रही है। बिल्कुल ठीक। पैसा लग रहा है तो बेपना दोनों तरफ से लग रहा है। अगर उनके मिनिस्टर और वजीर आ गए हैं तो चीफ मिनिस्टर साहब भी KPK से कल आने वाले हैं यहाँ पर, मैं पहुंच और गया वहाँ हूं। उनके साथ इमरान खान पहुंचे साहब हुए, के सर, साथ इधर ही जरा है। आप लिस्ट देख लीजिए कौन कौन सी है। में डांस कह रहा हूं करेंगे। उनको भी वायलेशन तो मतलब क्या कहना ये चाह रहा हूँ कि कोई एक, मेरी बात आप सुन लेना पंजाब के प्लीज। चीफ मिनिस्टर हैं। और यार एक तो ये बुखारी साहब की बात सुन लें प्लीज। बुखारी साहब की मेरी बात बात तो सुन ले जी भाई। जी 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 जी। मैं कहना ये चाह रहा हूं, जहां तक इलेक्शन कमीशन के रूल्स की वायलेशन का ताल्लुक है, एक चैंपियनशिप चल रही है इस दोनों वक्त, के किसने दरमियान। किससे ज्यादा तोड़ना है, बिल्कुल ठीक है। दोनों के दरमियान। तीसरी बात यह है कि मसलन ज़िमनी इलेक्शन को हम अगर जिंदगी और मौत का मसला बना लेंगे तो दोनों ही पार्टियों के लिए वापसी मुश्किल हो जाएगी। मेरे ख्याल से इसको इलेक्शन के तौर पर ही देखना चाहिए और इलेक्शन के तौर पर ही इसको लड़ना चाहिए। इस वक्त जो एनालिसिस है वो ये है कि लोग इंडिपेंडेंटली ये कह रहे हैं कि इलेक्शन अब मुश्किल हो गया है। बिल्कुल ठीक है। ना ये इजी है कि नून लीग जीत जाएगी, ना ये इतना आसान है कि चुप करके सीट लेके PTI चली जाएगी। इट्स ए डिफिकल्ट इलेक्शन, ठीक। इट्स ए वेरी क्लोज फाइट, ये आप कह सकते हैं। बिल्कुल ठीक है सर। फेयरली, इन ऑल फेयरनेस। बिल्कुल। मुझे इसी फेयरनेस में एक ब्रेक लेनी है और व्यूअर जब वापस आएंगे तो जरूर इस प्रोग्राम के मंतकी मरहले की तरफ बढ़ते हैं।
رضا ربانی صاحب جو ہے ان کی گریٹ ڈسپوائنٹمنٹ سے آج ایک اور گریٹ ڈسپوائنٹمنٹ تھی کہ اتنے عرصے اپنے پاس رکھنے کے بعد آج جب رولنگ دینے کا ٹائم آیا استعفے ایم کیو ایم کے تو انہوں نے رولنگ کے بجائے ایک اور کنفیوژن کریٹ کر دی بلکہ الٹا انہوں نے بلیم کر دیا. ریحان ہاشمی صاحب آپ کو بلیم کر دیا ہے انہوں نے رضا ربانی صاحب نے. وہ کہہ رہے ہیں کچھ لوگ ایسے ہیں آپ کی پارٹی میں جنہوں نے خوف سے استعفیٰ دیا ہے, یعنی کہ الطاف حسین صاحب نے کہا استعفیٰ دے دیں یا آپ کی رابطہ کمیٹی نے, اور آپ نے خوف سے استعفیٰ دیا. تو بڑا الزام ہے. What would you like to say to رضا ربانی کی کیا خوف سے استعفیٰ بھی دے سکتی ہے آپ کی پارٹی کے ممبرز؟ دیکھیں ایم کیو ایم کا جہاں تک تعلق ہے تو دوسری پارٹیوں سے منفرد ہے, اور جبکہ لوگ ٹی وی پروگراموں میں اور اپنے تجزیے میں یہ بات کہہ رہے تھے کہ الطاف حسین کو مائنس کر کے ایم کیو ایم کو چلائیں, تو یہ فارمولا رد ہو گیا اس وقت کہ جب ایم کیو ایم کے تمام پارلیمنٹ. تو رضا ربانی کیوں کہہ رہے ہیں سر اتنے مدبر آدمی سوچ سمجھ کے کیوں رولنگ دے رہے ہیں ایسی؟ Would you condemn him کہ آپ پہ الزام لگا رہے ہیں؟ رضا ربانی صاحب سے پوچھا جائے کہ انہوں نے ایسا کیوں کہا. بالکل ہمارا استعفیٰ مشروط تھا, جبکہ ہم تمام پارلیمنٹیرینز کی کانسٹیٹوئنسیز میں ایم کیو ایم سے تعلق رکھنے والے کارکنان کو اریسٹ کیا جاتا رہا, اور ان میں سے اور یہ اٹل ہے, یہ استعفیٰ اٹل ہے, واپس نہیں ہوگا, یہ واپس نہیں ہوگا یہ استعفیٰ. دیکھیں کیا میرے کارکنان, میرے ہمدردوں, میرے ووٹرز کی جانیں اتنی مطلب سستی ہیں, بالکل نہیں ہے, خون اتنا سستا ہے کہ میں وہ استعفیٰ رکھوں؟ اچھا ریحان بھائی ایسا ہے, لیٹر نوٹ تک حکومت, ریحان بھائی اور لیٹر نوٹ وہ اپنا آپ لوگوں کو باری باری بلا رہے ہیں, اپنا جو ہے رضا ربانی صاحب میں بھی بلائیں گے باری باری. یہ نہ پتا چلے کہ اندر سے جب آپ اندر جائیں کیلے میں وہاں کہتے ہیں بھائی یہ استعفیٰ منظور نہیں کرنا, میں ہماری لیٹر نوٹ پہ کہہ رہا ہوں. تو ہم چاہیں گے کہ اس کی ویڈیو بن جائے کسی طریقے سے. کامران بھائی یہ لیٹر نوٹ میں کہا میں نے, کیونکہ آپ کو ایم کیو ایم کے بارے میں پتا ہے سر, میں یہ بالکل پتا ہے, اس لیے میں کہہ رہا ہوں پولیٹیکل پارٹی سے بالکل مختلف ہے, بالکل مختلف ہے, بہت مختلف ہے. I do agree, بہت مختلف ہے. ہم یونیووکل ہیں سر, ٹوٹلی ایگری. میرے یہ لیٹر نوٹ میں بات کی ہے. علی محمد خان صاحب دیکھ لیں, آپ سے بہتر ثابت ہو رہے ہیں, وہ استعفیٰ میں ڈٹے ہوئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں ہم نہیں ہٹیں گے پیچھے کچھ ہو جائے. دیکھیں کامران شاہد صاحب, مجھے نہیں پتا آپ کی ریحان بھائی سے کیا دشمنی ہے, آپ نے ان کو بہت مشکل میں آج ڈالا. ایم کیو ایم کے بارے میں یہ بات بڑی مشہور ہے کہ ایم کیو ایم میں آنا بڑا آسان ہے, اس سے نکلنا بڑا مشکل ہے. تو بھائی اب یہ پھنس گئے, ہم کیا کریں؟ نو سر, دیٹس رانگ. یار یہ تو مافیاز کے بارے میں آپ نے پارٹی میں لگا دیا. ریحان بھائی آپ ان کو غلط پروف کرنے کے لیے ایک بار ریزائن کر کے دکھائیں, آپ ایم کیو ایم چھوڑ کے دکھائیں تو بھائی کو تبھی ان کو تسلی ہوگی. آپ نے کچھ کہہ رہے ہیں, ہمت ہے تو چھوڑ کے دکھائیں. لیکن میں کہہ رہا ہوں ایک بار چھوڑ کے دکھا دیں ان کو. یہ کہتے ہیں چھوڑ نہیں سکتے ایم کیو والے ورنہ جان کے لالے, آپ چھوڑ کے دکھا دیں ایک دفعہ. میں مثالیں دے دیتا ہوں, ادھر آ جائیں. نیکسٹ ٹائم ریحان بھائی, نیکسٹ ٹائم وہ مثالیں جو آپ دیں گے نا وہ الٹی ہو جائیں گی, سارے باہر نکلے ہوئے. میں ایک مثال دیتا ہوں, دوسرے گئے وہ بھی باہر. سنیں سر ٹائم ختم ہو گیا. کامران میں ایک بہت ہی جید آدمی کی مثال دیتا ہوں جو کہ خود تحریک پاکستان کا کارکن تھا, جلدی سے نام لے لیں, ہم خود ایویلویٹ کریں گے جید ہے یا نہیں ہے. پروفیسر اے کے شمس, بالکل ٹھیک ہے, اور اس طرح بے شمار لوگ ہیں اور ابھی بھی وہ ہیں کراچی میں, اور میرا خیال بہت سمپل سی بات ہے. پی ٹی آئی ہم سے ریزگنیشنز لینے آئی تھی اور پھر خود ہم نے ان کے اسپیکر صاحب کی گریٹنس اتنی ہے کہ انہوں نے ان کے جو ہے نہیں ایکسیپٹ کیے. میں صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں ایک باری پھر ٹھیک ہے, اس پہ ختم کرتے ہیں پروگرام. کل تک کے لیے اجازت.